अस्सलाम वालेकुम। मंगल अब यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह नाज़रीन हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, पाकिस्तान की सूरत हाल इस वक्त इंतहाई गंभीर सूरत हाल हो गई है। इलेक्शन के बाद ये ख्याल किया जा रहा था कि पाकिस्तान में बड़े हालात स्मूथली चलने लगेंगे और हालात बेहतर हो जाएंगे, मगर ये बेहतर होने के बजाय सियासतदान इस हालात में मज़ीद गंद डालना चाहते हैं और मुल्क में हालात अफरा तफरी और जो अमन की कैफियत है उसको यानी कि बिगाड़ रहे हैं। तो इसमें तमाम वो सियासी जमातें शामिल हैं जो किसी न किसी पोजीशन में हार गई हैं इलेक्शन में, या वो रहनुमा इसमें शामिल हैं जो हमेशा ये ख्वाहिश रखते हैं कि हम हमेशा जीत जाएंगे, तो वो इस मरतबा हार गए तो वो भी अपने यहाँ से मुजाहरा कर रहे हैं। कुछ ऐसी पार्टियां हैं जो कभी जीतती नहीं थी, या वो एमएनए हैं कुछ ऐसे जो सियासी रहनुमा जो हार जाते हैं और अपने करतूतों की वजह से हारते हैं, अपनी सियासी ना पुख्तगी की वजह से और नाकाम सियासत के बायस वो हारते हैं। मगर इस मरतबा वो भी ये शोर मचा रहे हैं कि धांधली हो गई, धांधली हो गई। इसलिए मचा रहे हैं क्योंकि पीटीआई ने जो लेवल प्लेइंग फील्ड उनको नहीं मिली हुई थी, उसके बावजूद भी काफ़ी अक्सरियत में उन्होंने वोट लिए हैं। इसके बावजूद ये सियासतदान दूसरे हार गए हैं। जिन सियासतदानों पे माजी में इल्ज़ाम लगता था कि वो एस्टेब्लिशमेंट के परवरदा हैं और उनकी गमले में उनकी परवरिश हुई है, वो हार गए। अब वो ये कह रहे हैं कि रोड पे आ रहे हैं। और पीटीआई वाले जो अभी जीतने के अक्सरियत के उनको वोट मिले हैं मगर हुकूमत बनाने के लायक नहीं है उनके वोट, तो वो भी इस चक्कर में है कि इस पुरअमन फिजा को सबूताज करने के लिए उनके साथ मिल जाएं और वो हौसला अफजाई कर रहे हैं ऐसे अनासिर की जो हार गए हैं और जिनकी हार, उनकी नाकामी, उनकी अपनी सियासी कारगुजारियां जो थी उसके बाइस हुई है उनकी हार। कोई उनको किसी ने नहीं हराया। अब आप मौलाना फजल रहमान की मैं मिसाल देता हूँ। मौलाना फजल रहमान को पीटीआई वालों ने हराया, लाजमी पीटीआई में ने उनका डीजल और ये कह के उनको इसराइली एजेंट कह के उनका एक इमेज इतना ख़राब कर दिया था पीटीआई वालों ने कि मौलाना फजल रहमान केपीके से तो कहीं से भी नहीं जीते। अलबत्ता पशीन से, बलूचिस्तान से वो जीते, तो वो भी उज़रदारी एक ने दाखिल कराई हुई थी, तो बहरहाल वो उस पर उनकी सीट मजबूत लगती है तो वो एक सीट उनको मिली है वहाँ से। मगर जो उनका आबाई इलाका है डेरा इस्माइल खान, और इधर से वहाँ पीटीआई वालों ने उनको हरा दिया, ये एक हकीकत है। अब पीटीआई वालों के साथ ही वो मिलके एहतजाजी तहरीक चलाने के मूड में हैं और हुकूमत से कि मुझे जितवाया नहीं। भाई, आपकी पोजीशन ऐसी नहीं थी, कौन आपको जितवाता? आपकी पोजीशन तो पीटीआई वालों ने इतनी ख़राब कर दी आपकी सियासी। बहरहाल आप एक आलिम हैं और मजहबी खानवादे से ताल्लुक़ रखते हैं, मौलाना मुफ्ती महमूद के साहबजादे हैं। आप एक उस इलाके में आपको जीतना चाहिए था मगर आप नहीं जीते, तो लाजमी इसमें वोट कम पड़े और आप ये उसको माने। अब आप ये एलिगेशन लगा रहे हैं आपने इंतज़ामिया पे और इस्टेब्लिशमेंट पे लगा दिया और माजी को आपको रेदने लगे कि माजी में ये हुआ था, अदम एतमाद इसके बायस आई थी। तो ये सब चीज़ें ये इस तरफ ले जा रही हैं कि मुल्क में अफरा तफरी फैले। अब होना तो ये चाहिए, मिसाल किसी पार्टी को इस वक्त पाकिस्तान में अक्सरियत नहीं है, मगर अगर पीटीआई ये चाहती है कि पीटीआई के जो आज़ाद जीते, पीटीआई ने तो एक तो इलेक्शन नहीं लड़ा है, कानूनी तौर पर पीटीआई ने इलेक्शन पाकिस्तान में नहीं लड़ा। 2024 का इलेक्शन पीटीआई ने नहीं लड़ा। इसमें ये बाबांगे दल, ये आपको इल्म होना चाहिए, इसका मैं बता रहा हूँ। मगर पीटीआई के जो आज़ाद हिमायत याफ्ता कैंडिडेट जीते हैं, वो जीतने के बावजूद भी ये कह रहे हैं कि हमें हरवाया गया। काफ़ी उनके अभी अनासिर जो हैं, जो उनके रहनुमा या कैंडिडेट खड़े हुए थे, फिर भी पीटीआई कह रही है कि हमारे, क्योंकि 2013 में इलेक्शन जब हुआ तो ये 5 सीटों के झगड़े में इमरान खान ने पूरे धरने दिए हुए थे और ये किए थे वो सीट के वो खोला जाए, ये उसका फलाना ख्वाजा आसिफ का हल्का खोला जाए, एयाज सादिक का हल्का खोला जाए। इस तरह से उन्होंने उस ज़माने में, इमरान खान ने, जब उस ज़माने में फेयर इलेक्शन हुए थे, यानी कि दूसरी सीटों पे नहीं कह रहे थे, वो मखसूस सीटों पे उन्होंने कहा। फिर जब वो हल्के खुले तो उसमें इनको नाकामी का सामना करना पड़ा उस ज़माने में। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ
کہ اس مرتبہ تو ان کو بقول ان کے کہ ہمیں اسٹیبلشمنٹ نے لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی تھی، اس کے باوجود بھی یہ جیتے ان کے کینڈیڈیٹ۔ تو یہ اس بات کی غمازی کرتی ہے اسٹیبلشمنٹ نے کہیں کوئی ایسا جھنڈو نہیں پھیرا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے حمایت یافتہ جو کہلائے جاتے تھے سیاستداں وہ بھی ہار گئے۔ اب اگر ایک دو سیاستداں کو بھی اسٹیبلشمنٹ کیا اتنی بھی کمزور تھی، اگر وہ جیتنے اور ہاروانے کا ایک گر جانتے ہیں وہ لوگ، تو پھر ان کو جتوا نہیں سکتے تھے کیا؟ کیوں ہروایا فضل الرحمان، کیوں شیخ رشید ہارا، کیوں یعنی کہ وہ پارٹیاں جو فنکشنل لیگ ماضی سے جی ایچ یو کا، وہ کہتے ہیں جی ایچ یو سے ہمارا تعلق ہے، پھر پگاڑا کہتے ہوئے مر گئے، اب ان کے یہ صاحبزادے بھی یہ کہہ رہے ہیں، تو جی ایچ کیو والوں سے جن کا تعلق تھا ان کو جی ایچ کیو والوں نے کیوں نہیں جتوایا؟ تو یہ اس بات کی غمازی ہے کہ الیکشن اس حساب سے فیئر ہوئے ہیں۔ اب اگر اس الیکشن میں وہ عناصر، وہ مذہبی ایلیمنٹ جو پاکستان میں تفرقہ بازی پھیلا رہے تھے یا فرقہ واریت پھیلا رہے تھے، ان کو یہ کہا جاتا تھا کہ جناب ان کو بھی اسٹیبلشمنٹ نے کھڑا کیا، ان تنظیموں کو بھی اسٹیبلشمنٹ نے کھڑا کیا۔ ہمیشہ ہر الزام اسٹیبلشمنٹ پہ لگتا ہے، جیسے پاکستان میں ہر الزام لگتا ہے امریکہ پہ نا، جو کام ہو رہا ہے امریکہ کرا رہا ہے، جو کام امریکہ کرا رہا ہے، اسی طرح پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ پہ الزام لگتے ہیں، ہر کام اسٹیبلشمنٹ نے کرایا، یہ اسٹیبلشمنٹ نے کرایا تو ان کو بھی اسٹیبلشمنٹ نے کرایا۔ بھائی کل تک آپ یہ کہتے تھے ان تنظیموں کو اسٹیبلشمنٹ نے قائم کیا، تو پھر اسٹیبلشمنٹ کیا ان کو نہیں جتوا سکتی تھی؟ کیا ایم کیو کو حقیقی پہ الزام لگتا تھا کہ ان کو نہیں جتوا سکتی تھی؟ یا پی ایس پی جو بنی ہوئی تھی ماضی میں، وہ مصطفیٰ کمال ہارتے رہے، ان کو نہیں جتوا سکتی تھی؟ نہیں، ایسی بات نہیں۔ اب ایم کیو پاکستان جو یہاں الطاف حسین کے جو اگینسٹ پارٹیاں بنی تھی ایم کیو پاکستان کے نام سے، انہوں نے بلدیاتی الیکشن میں جماعت اسلامی نے یعنی کہ الیکشن پارٹیسپیٹ کیا، انہوں نے بائیکاٹ کیا تھا، مطلب بائیکاٹ کیا تو سمجھ لیں انہوں نے حصہ نہیں لیا تھا الیکشن میں، تو وہ جماعت آ گئی تھی۔ اب وہ جماعت کہہ رہی ہے کہ یہ ایم کیو پاکستان کو کیسے سیٹیں مل گئیں؟ بھائی آپ نے بائیکاٹ کیا تو آپ کو مل گئیں، انہوں نے بائیکاٹ کیا تو آپ کو مل گئی تھی۔ جب اب انہوں نے حصہ لیا تو اب آپ کو لازمی سیٹیں نہیں ملی، یہ حساب ہے۔ اب جماعت بھی میدان میں آ گئی کہ نہیں 2 سیٹیں ہمیں کیوں ملی، یہ بھی ہمیں واپس دے رہے ہیں، ہم غصے میں جیسے کہتا ہے، تو یہ حساب چل رہا ہے۔ اسی لیے جے ڈی اے کے سربراہ ہیں وہ پیر پگاڑا صاحب، وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں۔ تو یہ جو عناصر ہارتے بھی رہتے ہیں، جو جے ڈی اے والے کبھی پنپے نہیں سندھ میں پیپلز پارٹی کے مقابلے میں، مگر وہ بھی اب وہ دھرنے دینے شروع کر دیے انہوں نے، جی ایس ان کے ساتھ یونائٹڈ جو پارٹی ہے جی ایس ان کے تمام گروپ اس میں شامل ہے، ذہن شاہ ان کے پوتے ہیں، اجی ایم سید کے جو ہیں، تو وہ حصہ لے اس کو قیادت کر رہے ہیں، انہوں نے بھی دھرنا دیا، پیر پگاڑ۔ تو اس وقت صورتحال اس طرف لے جا رہے ہیں ملک کو کہ ملک میں افراتفری پھیلے اور کوئی تالے آزما آرمی کا کوئی آ کے مارشل لگا دے، ایمرجنسی لگا دے، اس طرح کی باتیں آ بھی رہی ہیں، مگر جس کے امکانات کو میں مسترد کرتا ہوں، ایسا ممکن نہیں ہوگا، اور ایسا اگر ہوگا تو پاکستان اور پیچھے چلا جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں جس کو مینڈیٹ حاصل ہو جائے، جو اسمبلی میں اپنی اکثریت ثابت کر دے جماعت، چاہے پیپلز پارٹی چاہے نون لیگ، یعنی کہ یہ اتحادیوں سے ثابت کریں گے مل کے، یا پی ٹی آئی کے آزاد جو جیتے ہیں وہ اپنی ثابت کر دیتے، تو اقتدار ان کے حوالے سونپ دیا جائے اور اس کو ملک کو صراط مستقیم پہ چلایا جائے دوبارہ۔ اسی میں پاکستان کے عوام کی بحالی ہے اور بھلائی ہے بلکہ، اور اس میں پاکستان کو امن کا گہوارہ بھی بنا سکتے ہیں، اور پاکستان میں امن و آشتی پھیلے گا، اور پھر ادارے اپنا کام کرنا شروع کریں گے۔ ادروائز کوئی ایمرجنسی، کوئی مارشل اللہ کی ایسے کوئی جیسے آوازیں بلند ہو رہی ہیں، اگر یہ ہوا تو پاکستان میں بڑی یعنی کہ بہت پیچھے چلا جائے گا، پاکستان کو اب اس کا پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا۔ اس لیے میں تمام سیاستدانوں سے اپیل کروں گا کہ وہ بلکہ ان اسمبلی کی کال فوراً دی جائے، اقتدار بنانے کی دعوت دی جائے، صدر پاکستان دعوت دیں کہ حکومت بنائی جائے فوری طور پہ، یہی حل ہے پاکستان۔